अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाही व बरकातहू। दोस्तों, आज हम जिस उनवान को लेकर हाजिर हैं वो उनवान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम किस मुंह से तारीफ करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ खातिर का मामला जिंदगी भर का मामला है, एक दो रोज की बात तो नहीं है। यही वजह है कि सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन सुबह शाम अपने महबूब की पैरवी करते हुए याद मनाते थे। उन्होंने कोई दिन या कोई महीना इसके लिए मुख्तस नहीं किया था। कौमें यकीनन यादगार दिनों को धूमधाम से मनाती हैं, मगर हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात दुनिया के सब बड़ों से मुख्तलिफ है। हमारे रसूल तो अल्लाह के नबी हैं, उसके रसूल और उसके नुमाइंदे हैं, वो खातमुन नबीगीन हैं। किसी बड़े से बड़े आदमी को भी मोहसिन इंसानियत से क्या निस्बत हो सकती है। मुसलमानों पर तो हर लम्हा आपकी तात वाजिब है, इसी में उनकी फलाह और इसी में उनकी कामरानी है। हम चूंकि साल के 11 महीनों में अपन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भुलाए रखते हैं, इसलिए अपने जाम में समझते हैं कि रबीउल अव्वल के रूह परवर और मुबारक लम्हों में हम अकीदतों के फूल निछावर करके जुलूस निकाल कर महफिलें तरतीब देकर उन्हें मना लेंगे और यूं हमारी बख्शिश का सामान हो जाएगा। इसी हवाले से एक शायर क्या प्यारी बात करता है, दोस्तों जरा सा मुलाहदा फरमाएं। तेरे हुस्न खुल्क की एक रमक मेरी जिंदगी में न मिल सकी। तेरे हुस्न खुल्क की एक रमक मेरी जिंदगी में न मिल सकी। मैं इसी में खुश हूँ के शहर के दरबाम को तो सजा दिया। तेरे सौर बदर के बाब के मैं वरक उलट के गुजर गया। तेरे सौर बदर के बाब के मैं वरक उलट के गुजर गया। मुझे सिर्फ तेरी हिकायतों की रिवायतों ने मजा दिया। मुझे सिर्फ तेरी हिकायतों की रिवायतों ने मजा दिया। तेरे हुस्न खुल्क की एक रमक मेरी जिंदगी में न मिल सके, मेरी जिंदगी में न मिल सके। मैं तेरे मजार की जालियों ही की मिदहतों में मगन रहा। मैं तेरे मजार की जालियों ही की मिदहतों में मगन रहा। तेरे दुश्मनों ने तेरे चमन में खिजां का जाल बिछा दिया। तेरे हुस्न खुल्क की एक रमक मेरी जिंदगी में न मिल सकी, मेरी जिंदगी में न मिल सकी।
اے میری عقیدت بے بصر، اے میری ارادت بے ثمر، اے میری عقیدت بے بصر، اے میری ارادت بے ثمر، مجھے میرے دعوے عشق نے نہ سنم دیا نہ خدا دیا، نہ سنم دیا نہ خدا دیا، تیرا نقش پا تھا جو رہنما، تو غبار راہ تھی کہکشاں، تیرا نقش پا تھا جو رہنما، تو غبار راہ تھی کہکشاں، اسے کھو دیا تو زمانے بھر نے ہمیں نظر سے گرا دیا، اسے کھو دیا تو زمانے بھر نے ہمیں نظر سے گرا دیا، تیرے حسن خلق کی ایک رمق میری زندگی میں نہ مل سکے، میری زندگی میں نہ مل سکے، میں اسی میں خوش ہوں کہ شہر کے در و بام کو سجا دیا۔ دوستو یہ ہیں شاعر کے جذبات۔ آپ نے دیکھا کہ شاعر نے ہماری حقیقت بیانی کس قدر سچائی سے بتا دیا۔ نبی کی زندگی کی کون سی جھلک ہم میں نظر آتی ہے؟ ہم نے شہروں کو تو سجا دیا، گلیوں کو سجایا، گھروں کو سجایا، مسجدوں کے در و دیوار کو سجایا، لیکن اپنے دل کی وادیوں کو ویران رکھا۔ گنبد خضرا اور جالیوں کی تعریف میں زندگی گزار دی، لیکن صاحب گنبد خضرا کے اخلاق کے ایک رم کو پیدا نہ کر سکے، حالانکہ آپ کی ذات مبارکہ ساری انسانیت کے لیے اعلیٰ ترین نمونہ ہے۔ آپ تو رہتی دنیا تک ہمارے لیے قابل اتباع ہیں، مگر ہم ہیں کہ ہمارے قول و عمل میں آپ سے کوئی نسبت اور واسطہ نہیں، ہم آپ کے محبت کا دھم بھرتے ہیں اور آپ کا نام آئے تو انگوٹھے چومتے ہیں، آپ پر درود و سلام بھیجتے ہیں، مگر ہمارا جینا اور مرنا، ہماری شادیاں اور ہماری خوشیاں، ہمارے طور اور اتوار، ہمارے رسوم اور رواج، ہمارے روابط و تعلقات، ہماری سیاست، ہماری معیشت اور معاشرت اور زندگی بھر کے معاملات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فکر و فلسفے سے جو قرآن حدیث کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہیں، محفوظ ہیں، کوئی علاقہ اور کوئی رسم و راہ نہیں ہے۔ ایسے میں ہم کس منہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر سکتے ہیں؟ دوستو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالی ہم تمام کو تیرے نبی کا سچا پیروکار بنا اور تیرے نبی کا سچا امتی بنا۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔